अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा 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 इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपकी उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों सारी बहुत सारी बरकतें दे। अल्लाह ताला दोनों जहाँ की खुशियाँ आप सबके दामनों में भर दे। खुशियाँ बहारें आपको हज़ार बार दिखाना नसीब करे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। जो वालिदैन बे औलाद हैं, अल्लाह पाक उनको नेक और नरीना औलाद की नेमतों से जल्द अज जल्द नवाज दे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। बेहतरीन सुबह वही है जो अल्लाह के ज़िक्र से शुरू की जाए। यकीन करें, हम पाबंदी के साथ फजर की नमाज अदा करेंगे तो अल्लाह हम सब पर पूरा दिन अपनी रहमत नाजिल फरमाएगा। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। दुआ करें, ए मेरे रब, जब मैं नफ्स के बहकावे में आकर तारीक राहों का मुसाफिर बनने लगूं तो अपने नूर की रोशनी से मुझे राह हिदायत दिखाना। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। आज की जो मेरी वीडियो है वो थोड़ी सी मर्द और औरत के मुताल्लिक़ है। मैंने बहुत सारी औरतों को कहते सुना है, हमारे शौहर हमारा ख्याल नहीं रखते, हम बहुत थक जाते हैं दिन भर के कामकाज कर करके, और जब हम अपने शौहरों से कोई फरमाइश करते हैं तो वो उसको पूरा नहीं करते, नाक और मुंह बना रहे होते हैं। तो देखें, ऐसा कुछ होता नहीं है। जिस तरह आप सारा दिन घर का काम काज कर करके थक जाते हैं, इसी तरह आपके शौहर भी रोज़ाना बाहर की परेशानियों को अटेंड करते करते थक जाते हैं। बस सोच की बात कहाँ होती है, समझ की बात कहाँ होती है कि हम लोग एक दूसरे को समझ नहीं पाते। शौहर थका हारा घर आता है, हम उसको शिकायतों के अंबार उसके सामने रख देते हैं, लगा देते हैं। सारा दिन की थकन के बाद जब हम खाना बनाकर उसके आगे नहीं रखते और कहते हैं कि थक गए थे, इस वजह से हमने खाना नहीं बनाया, तो उसको भी लाजमी बात है नागवार गुजरेगा, बुरा लगेगा। और वैसे भी दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगी कि कभी भी अपने घर की, अपने शौहर की या शौहर साहब से ये कहूँगी कि वो अपनी बीवी की और उनसे रिलेटिव कोई भी बात अपने दोस्तों में, अपने घर वालों में बैठकर ना किया करें। दोनों एक दूसरे को बैठकर समझाएं और एक दूसरे के मसले सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो मैं इस टॉपिक के ऊपर आज कुछ कहना चाहूँगी, लेकिन पहले ये कहूँगी कि प्लीज़ मेरी वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो, मेरा पैगाम बहुत पसंद आएगा। एक मर्द की अच्छी तरबियत पता है क्या होती है? औरत के कसूरवार होने के बावजूद वो उसकी तज़लील नहीं करता, क्योंकि उसे पता है कि अल्लाह ने औरत को नापिस अक़ल से नवाजा है। औरत के अंदर मर्द के मुकाबले में थोड़ी कम अक़ल होती है, फिर भी उसकी इज़्ज़त और एहतराम का ख्याल करता है। मर्द एक दर्जा उसके लिए बुलंद रखा गया है क्योंकि वो मुहाफ़िज़ होता है, और मुहाफ़िज़ कभी भी इज़्ज़तों का सौदा नहीं करते। बहुत खुश नसीब है वो औरत जिस पर एक मर्द पाबंदी लगाता है, क्योंकि अक्सर वो बाप उजड़ जाते हैं जिनका कोई माली नहीं होता। और मेरे ख़्याल में वो औरतें यकीनन लावारिस होती हैं जो इस किस्म की रोक टोक से महरूम होती हैं। रोक टोक क्या होती है? ये जगह तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है, इस जगह तुम नहीं आओगी जाओगी, ठीक है। दूसरी रोक टोक क्या होती है? मुझे पसंद नहीं है कि तुम बग़ैर हिजाब के घर से बाहर निकलो। नंबर 3, मुझे पसंद नहीं है कि तुम इतनी तेज़ आवाज़ से हंसो कि तुम्हारी आवाज़ किसी गैर महरम के कानों में जाए, ठीक है। अगर तुम बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो तो उसकी नमोदो नुमाइश मत करो। तुम्हारी सारी खूबसूरती तुम्हारे शौहरों के लिए होनी चाहिए। तो ये रोक टोकें ऐसी हैं जो मैं समझती हूँ कि जो मर्द अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है वो करता होगा, ये रोक टोकें करता होगा, तो उस पर नाराज़ होने की, मुंह बनाने की या अपनी सहेलियों से, अपने रिश्तेदारों से, अपनी बहनों से बुराइयां करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बल्कि इस चीज़ को समझें, इस बात को समझें कि उसकी खुशी किस चीज़ में, उस खुशी का ख्याल रखें। वफ़ादार औरतें मर्द का गुरूर होती हैं। बेशक
عورتوں کی زندگی میں محبت کرنے والا شخص ایک بار ضرور آتا ہے۔ سمجھدار عورتیں اسے سنبھال لیتی ہیں اور کچھ انہیں اپنی انا کی خاطر کھو دیتے ہیں۔ مرد کی جیب اگر خالی بھی ہو نا تو وہ عورت کی وفا اپنی جیب میں ڈال کر کہتا ہے میں اس دنیا کا سب سے امیر آدمی ہوں۔ یہ میں نے کوالٹی دیکھی ہے، اس لیے میں یہ بات کہہ رہی ہوں۔ بہت سارے مرد ایسے بھی ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ہر مرد کو ہم لے جا کے بری سوچ رکھ کر اسے الگ کیٹیگری میں جا کے کھڑا کرتے ہیں۔ مرد کے ساتھ ہمارے بہت سارے رشتے ہوتے ہیں۔ مرد ہمارے بھائی بھی ہیں، مرد ہمارے والد صاحب بھی ہیں، مرد ہمارے بیٹے بھی ہوتے ہیں۔ تو پھر ہم کسی بھی مرد کے بارے میں کچھ برا نہیں کہہ سکتے۔ اچھی پرورش ہمیشہ ایک اچھے مرد کو جنم دیتی ہے۔ آپ کی ماں نے آپ کی پرورش بہت اچھی کی ہوگی نا تو آپ عورت کی عزت کریں گے۔ یہ مردوں کے لیے میرا میسیج ہے۔ اگر آپ کی پرورش دیندار خاتون نے کی ہوگی نا، بہت اچھے طریقے سے کی ہوگی، تو آپ اپنی بہنوں کی بھی عزت کریں گے، اپنی وائف کی بھی عزت کریں گے، اور اپنی بیٹیوں کو تو آپ اپنے سر کی زینت بنا کے رکھیں گے۔ یہ ہوتی ہے کوالٹی۔ اسی طرح ایک عورت بھی امیر آدمی نہیں چاہتی، خوبصورت یا ایک شاعر بھی نہیں چاہتی، وہ ایک ایسا آدمی چاہتی ہے جو اس کی آنکھوں کو پڑھ سکے اور اس کا ہاتھ اپنے سینے پہ رکھ کر یہ کہے یہ تمہارا گھر ہے۔ جس طرح ایک عورت چاہتی ہے نا، ایک مرد یہ کہتا ہے کہ یہ وفادار بیوی ہے، میری بیوی بہت اچھی ہے، اسی طرح ایک عورت بھی چاہتی ہے کہ مرد اس کی عزت کرے۔ اپنے دیکھیں، سب سے بڑی بات ہم لوگوں کے رشتے میں پتہ ہے کیا ہوتی ہے کہ ہم میاں بیوی، اگر ہمارے ہسبینڈ ہمیں کچھ کہہ دیتے ہیں تو ہم اس کا تماشا 10 لوگوں میں بیٹھ کے بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا گھر، پاورفل گھر کون سا ہوتا ہے کہ اگر میاں بیوی میں آپس میں کوئی لڑائی جھگڑا بھی ہو نا تو دوسرے کمرے میں بھی ان کی آواز نہ جائے، کہ آپ کے گھر میں جو اور لوگ رہتے ہیں وہ بھی نہ سنیں۔ مسئلے کو سولو کرنے کی کوشش کیجیے۔ آپ یہ دیکھیں، آپ یہ سوچیں کہ میرے شوہر کی خوشی کس چیز میں۔ مرد کی جیب خالی ہوتی ہے تو سب سے پہلی خبر اس کی بیوی کو ہوتی ہے۔ جب آپ کو پتہ ہے آپ کے مرد کی جیب میں اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ آپ کی خواہش کو پورا کر سکے، تو وہاں آپ کو تھوڑا صبر اور قناعت سے کام لینا ہوگا۔ آپ مارکیٹ گئیں، آپ نے جا کے اس سے فرمائش کی مجھے 15 سے 20 ہزار والا سوٹ لینا، جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ اس کی جیب میں اتنی گنجائش ہی نہیں ہے۔ یہ تو پھر بات وہی ہو گئی نا کہ آپ خود سے اس کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ہر چیز آپ جانتی ہیں اپنے شوہر کے بارے میں، آپ کو پتہ ہے اس کی آمدنی اتنی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے اس کی تنخواہ اتنی نہیں ہے کہ وہ آپ کو 15 سے 20 ہزار کا سوٹ دلا سکے، تو صبر سے کام لیجیے۔ ہم کہتے ہیں ہمارے شوہروں کی کمائی میں برکت نہیں ہوتی، بہت ساری میں نے بیٹیاں ایسی دیکھی کہتی ہیں ہمارے والد صاحب کی کمائی میں اتنی برکت ہی نہیں ہے، پورا مہینہ گزر جاتا ہے، ہمیں ایک سوٹ نصیب نہیں ہوتا، ہم اچھا کھاتے نہیں ہیں، اچھا پیتے نہیں ہیں، اچھا پہنتے نہیں ہیں۔ تو کبھی آپ نے یہ غور کیا ہے کہ یہ ساری چیزیں کس وجہ سے ہو رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ ہم نے خدا کو چھوڑ دیا ہے، ہم خدا کو بھول گئے ہیں۔ بہت سارے گھروں میں نے ابھی بھی ایسا دیکھا ہے، نماز فجر ہوتی رہتی ہے اور سارے لوگ پڑے سو رہے ہوتے ہیں، ہوش ہی نہیں ہوتا کہ فجر کی اذان ہو گئی ہے تو چلو ہم اللہ پاک کے لیے اٹھ جائیں، اس کے آگے سجدہ کر لیں۔ سجدے کرنے میں ہمارا دم نکل رہا ہوتا ہے، نمازیں پڑھنے میں ہمارا دم نکل رہا ہوتا ہے، سارے کام دنیا کے ہم کر لیتے ہیں، لیکن ایک نماز ہم راغب نہیں ہوتے نماز کی طرف۔ تو جب آپ اللہ کے آگے جھکیں گے ہی نہیں، اللہ کو یاد ہی نہیں کریں گے، تو آپ کی زندگی کی پریشانیاں کیسے ختم ہوں گی؟ سمپل سی بات ہے نا۔ جب آپ محنت کرتے ہیں، سارے سال آپ محنت کرتے ہیں اور امتحان کا فائنل کا دن آتا ہے تو آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں اپنے دوست سے، اپنی سہیلی سے سب سے آگے بڑھ جاؤں، نکل جاؤں، میری پوزیشن اچھی آنی چاہیے۔ محنت کرتے ہیں تو ہوتا ہے نا۔ تو اسی طرح آپ اللہ تعالیٰ کے آگے روئیں گے، گڑ گڑائیں گے اپنی پریشانیوں کے لیے تو مسئلے کا حل نکلے گا۔ 10 لوگوں میں جا کے تماشا بنائیں گے، ایسا ہو گیا تو میرے گھر کا ماحول ایسا ہو رہا ہے، میرے بچے ایسے اٹھ رہے ہیں، میرے بچے میری عزت نہیں کرتے، تو یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، یہ گھر گھر کی کہانی بن گئی ہے۔ آپ اللہ کے آگے روئیں، اللہ کے آگے گڑ گڑائیں اور نیک بیویوں کی خواہش کریں۔ نیک مردوں کے نصیب میں اللہ پاک نے نیک عورتیں ہی رکھی ہیں، اس لیے بار بار کہتے ہیں بد کاموں کی طرف مت جائیں، بد کاموں کو چھوڑ دیں۔
अगर आपकी बीवी दीनदार है ना, नमाजी है, कुरान पाक पढ़ने वाली है, खुदा के अहकामात पर चलने वाली है, तो आपकी 7 नस्लें खुशनसीब, बहुत खुशनसीब है। एक औरत का दीनदार होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वो दीन के हिसाब से चलती है। हमें ये शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए कि हम अपने 10 दोस्तों की महफिल में जाएंगे, हमारी बीवी सर से लेकर पैरों तक अबाए में होगी, तो लोग क्या कहेंगे? तमाशा बनाएंगे। तमाशा नहीं बनाएंगे। ये चीज़ आपको सोचनी है, ये चीज़ आपको सोचनी है। आपका उठाया हुआ एक कदम उसके लिए जन्नत भी है, उसके लिए दोज़ख भी है। बहुत खुश नसीब है वो मर्द जिसको बाहया बीवी मिली है, और बहुत बदनसीब है वो इंसान जो एजुकेटेड, पढ़ी लिखी और ये सोचते हैं कि बस मॉडर्न टाइप की बीवी होनी चाहिए। वो जिन लोगों को मिलती है, बहुत बदनसीब है वो लोग। वो सिर्फ दुनिया तो बन जाती है, लेकिन उनका दीन उनसे दूर होता जाता है। तो कोशिश करें। दिल के अंदर घर कब बनेगा? जब आप दोनों मिलकर एक दूसरे के मसलों को सॉल्व करेंगे, एक दूसरे से बदजुबानी नहीं करेंगे, बदकलामी नहीं करेंगे, एक दूसरे की बातें अपने दोस्तों के साथ बैठकर शेयर नहीं करेंगे। जो भी मसले हैं, जो भी मसाइल हैं, घर में ही बैठकर आराम से सॉल्व कीजिए, और इंशाअल्लाह अपनी ज़िंदगी को जन्नत बनाएंगे। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए ज़िंदगी नहीं तो फिर आपके सामने हाजिर होंगी। इजाज़त चाहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।